पालने का आपको आज़ाद फ़िज़ा में सांस लेते हुए तकरीबन अब 1.5 साल हो गया है और आपको बरी हुए तो 2 साल का है और आपको बरी हुए तो 2 साल होने वाले हैं। तो सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि कैसा महसूस कर रही हैं? क्या आज़ाद महसूस कर रही हैं? बिल्कुल मैं आज़ाद तो हूँ, लेकिन थोड़े से प्रॉब्लम्स हैं अभी भी, सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं, तो परफेक्ट तो आज़ाद नहीं हूँ, लेकिन आज़ाद हूँ। तो किस वजह से महसूस होता है कि आज़ाद नहीं है? क्योंकि किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, क्योंकि काफ़ी पहले भी मुझे थ्रेड वगैरह सुनाई दिए हैं और मैंने सुने भी हैं, और उसकी वजह से थोड़ा सा मैं अपसेट रहती हूँ। अभी भी थ्रेट्स मिलती हैं आपको? कभी कभी सम टाइम ऐसा होता है। जानते हम सब यही हैं कि जी पानी के एक गिलास पे झगड़ा हुआ। बिल्कुल। थोड़ा सा ये बताएं कि जिस गांव में आप इतने अरसे से रह रही थी, उस गांव का कैसा माहौल था? क्या आप वाहिद मसीही फैमिली थी? क्या आप पहले से लोगों के साथ उठना बैठना, दोस्ती, मेल जोल नहीं था? क्या कि अचानक से ये वाक़या कैसे रोनुमा हुआ? मैं उस गांव में, क्योंकि मेरे बच्चे छोटे छोटे थे तो तब से मैं रह रही हूँ उस गाँव में, और ये था कि काफ़ी लोग जो थे 2 साल से काफ़ी इख्तलाफ रखते थे मेरे बारे में, क्योंकि मैं कभी भी किसी के आगे ज़िंदगी में झुकी नहीं, और ना मैंने कभी ये महसूस अपने आप को होने दिया कि मैं किसी की वो पाबंदी में रहूँ। ठीक है, 2 साल पहले लंबरदार के साथ काफ़ी इख्तलाफ चल रहे थे। किस बात पे इख्तलाफ है? कि वो मेरी बच्ची को उनकी गाय मारने लगी थी, और 2 साल पहले ना तो बड़ी मुश्किल से मेरी बेटी बची थी उस हादसे से, तो तब से ही लंबरदार मेरे ख़िलाफ़ था। फिर गाली गलौज उसने मेरी बेटी को की, फिर वो डांगे सोटे मेरे लिए मुझे मारने के लिए ले गए, जबकि मैंने उनको आगे से जवाब दिया। तो ये मेरे इख्तलाफ थे, और जो मेरे हमसाए थे उनके साथ भी ऐसे इख्तलाफ 2 साल से चल रहे थे। तो महज ऐसे ही ये मामला चलते चलते काफ़ी आगे तक पहुंचा। जब वो मुझे थाने ले गए तो सारी रात मुझे थाने में उन्होंने रखा। बड़े बड़े कारी हैं और उल्मा हजरात हैं, मैंने उनकी आवाज़ें भी सुनी, और यहाँ तक कि मैंने एक उल्मा की ये भी बात सुनी कि उन्होंने कहा कि ये आप बिला वजह जो हैं आप इस पर ये केस जो है डाल रहे हैं, तो लिहाजा ये केस बनता नहीं है। आपने देखा कि आपके इर्द गिर्द भी लोग कह रहे थे कि ये केस नहीं बनता, ये नहीं होना चाहिए। अदालतों में गया तो आपको सज़ाए मौत शेखुपुरा में भी हो गई, उसके बाद लाहौर की अदालत ने भी आपको सज़ाए मौत दे दी। तो आपके ख्याल में ऐसे फिर कैसे हो गया? कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन ये है कि मैं किसी के ख़िलाफ़ बोलना नहीं चाहती, लेकिन ये है कि कुछ ऐसे लोग नासर हैं जो कि ऐसी चीज़ों को हवा देते हैं और उसी इंसान पे मसलत कर देते हैं कि ये इसने ये काम किया है। मुझे बिल्कुल भी जो था ना, जज ने सुना ही नहीं है। मैंने एक दफ़ा सवाल किया था कि आप मेरी इस बात को सुने, तो मेरी किसी ने कोई आवाज़ नहीं सुनी। उस वक़्त मुझे बहुत सदमा पहुंचा था और मुझे बहुत दिली दुख हुआ था कि जब मुझे सज़ाए मौत किया गया और जज आए और उन्होंने कुर्सी पे बैठते ही साथ ही कह दिया कि आपको सज़ाए मौत और 1 लाख रुपया जुर्माना। मैं उस वक़्त कि मैं, आप समझ लें कि मैं ख़त्म हो गई थी उस वक़्त, कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इन्होंने मेरे साथ क्या किया। ठीक है, आपके वकील क्या कर रहे थे? मेरा वकील भी उस वक़्त नहीं था, क्योंकि जो बहस थी वो 3 दिन पहले हो चुकी थी। 3 दिन के बाद मुझे सज़ाए मौत सुनाई गई, और बहस जो आई थी वो मेरे हक़ में थी। लेकिन ये है कि बाद में मुझे नहीं पता ये क्या मामला डिस्कस हुए, मैं नहीं उसके बारे में जानती। 10 साल फिर आप सज़ाए मौत के खतरे के साथ बिल्कुल। वो 10 साल कैसे गुजरे, क्या सोचती? मैं ये सोचती थी कि अगर तो ये मुझ पे आजमाइश है तो मैं इस आजमाइश में पूरी उतरूँगी, तो जिन लोगों ने मेरे साथ गलत किया है तो खुदावन वो बदला ज़रूर उनको देगा। सच पे इंसान बात कर रहा होता है, उसको खुदा जो है ना वो अकेला नहीं छोड़ता। जिन लोगों ने आप पे इल्ज़ाम लगाया, आपने उन्हें माफ़ क्यों कर दिया? क्योंकि अदालत के साथ झूठ बोलने की सज़ा भी थी, आपने उन्हें क्यों माफ़? इसलिए उनको माफ़ किया कि माफ़ करने वाला ही बड़ा होता है, इंसानियत के नाते से। आपको किसी मौके पे ये डर था कि अगर आप इनको सज़ा दिलवाएंगी तो फिर मामला ख़राब हो सकता है आपको नहीं, फिर से मुझे धमकियाँ कोई देने लगे, मुझे कोई आपको मुझे किसी दबाव में आपने आके माफ़ी तो नहीं दी? नहीं, बिल्कुल नहीं, मैंने किसी दबाव में आके उनको माफ़ी नहीं दी,
اور مجھے اس چیز کا کوئی ڈر نہیں تھا. مجھے پتہ تھا, میرا اندر جانتا تھا کہ میں سچی ہوں اور خداوند میرے ساتھ ہے اور وہ مجھے آزادی دے گا, اور تو میں نے آزادی پائی. اچھا, پاکستان میں بہت سے لوگ ہیں جو عدالت کے اس فیصلے کی مخالفت بھی کرتے ہیں, تو آپ کو آج بھی مجرم سمجھتے ہیں اور آپ کے بارے میں مختلف پلیٹ فارم سے بہت منفی باتیں بھی کہتے ہیں. تو لوگ کوئی بات کہیں گے جو آج بھی سمجھتے ہیں کہ آپ بے گناہ نہیں ہیں, وہ عدالت کے فیصلے سے مختلف ہیں. کوئی بات نہیں, ان کو کہنے دیجئے, ان کی اپنی سوچ ہے, ان کا اپنا ایک ویژن ہے, تو میں اس بات سے متفق نہیں ہوں. تو جو خدا کا جب حکم جس کام کے لیے ہوتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے. اب ایک کتاب بھی آ رہی ہے آپ کی, آپ بیتی پہ مبنی, جو ایک فرانسیسی صحافی این ایزابل تولے نے لکھی ہے. انہوں نے 2013 میں بھی آپ کے بارے میں کتاب لکھی تھی, اور اب ستمبر میں, اب سے کچھ ہی دنوں بعد, ایک دوسری کتاب بھی آپ کے بارے میں سامنے آ رہی ہے. لیکن آپ اس کتاب سے لا تعلقی کا اعلان کرنا چاہتی ہیں, کیوں؟ جی بالکل, میں اس لیے لا تعلقی کا اعلان کرنا چاہتی ہوں کہ میں سمجھتی ہوں کہ جو بھی اگر دیکھا جائے تو میں اس کتاب کے لکھنے میں بالکل شامل نہیں ہوں, کیونکہ مجھے نہیں پتہ کہ وہ کتاب اس نے کس وقت لکھی ہے اور کس کی سٹوری پہ اس نے لکھی ہے اور کس نے اس کو اس کتاب میں گائیڈ کیا ہے. میں بالکل اس چیز کے لیے بالکل ایگری نہیں ہوں اس کتاب کے لیے, کیونکہ یہ میری آپ بیتی کتاب نہیں ہے. لکھا ہوا ہے کہ بک کے اندر جو ہے قانون نے میرے گلے میں پھندا ڈالا ہے, تو قانون نے تو میرے گلے میں پھندا نہیں ڈالا ہے, لہٰذا یہ میرے گاؤں کا واقعہ ہے. جب کہ لوگ وہاں پہ مجھے مارنے لگے تھے بلا وجہ, تو اس نے جو اس چیز میں شامل کیا, اس نے قانون کو شامل کیا, تو قانون کے خلاف, تو میں اپنے ملک کے خلاف کوئی بھی ایسی بات جو ہے نا ایکسیپٹ نہیں کرتی, کیونکہ میرے ملک نے مجھے آزادی دی ہے. ٹھیک ہے, آپ اس بک کو ڈسون کرتی ہیں, لیکن جو پاکستان میں توہین مذہب کا قانون ہے اس کے بارے میں تنقید کرنے والے یہی کہتے ہیں کہ اس قانون کا بے گناہ لوگوں کے خلاف استعمال بڑا آسان ہے, یا اس قانون کا استعمال کرتے ہوئے کسی پہ الزام لگانا بڑا آسان ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس قانون کی وجہ سے آپ کو یہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, جو 10 سال آپ جیل میں رہیں؟ ہر جگہ پہ جو ہے نا اچھے برے لوگ ہیں, تو جو سمجھدار انسان ہوتا ہے نا اس کو چاہیے کہ اپنے ملک کی ہمیشہ بات کرے, اور کوئی ایسی بات نہ کرے جس کے اوپر کہ دنیا جو ہے اس سے نفرت کرنا شروع کر دے اور اختلاف اور زیادہ بڑھیں. پاکستان میں کسی اور کے ساتھ وہ نہ ہو جو آپ کے ساتھ ہوا, یہ آپ کے خیال میں کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے؟ ممکن اس طرح بنایا جا سکتا ہے کہ پہلے جس کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے, پہلے آپ اس کو اچھے طریقے سے سنیں. سب سے بڑی بات یہ ہے ہمارے ملک میں کہ ججز کا کوئی قصور نہیں ہے. جب جو ویسٹیگیشن آتی ہے نا ہماری چھوٹے طبقے سے, ویسٹیگیشن کو کلیئر کیا جائے اور منہ دروں بٹھا کر ایک دوسرے کو آمنے سامنے بٹھا کر اس کو سنا جائے کہ ہاں یہ بندہ غلط ہے یا صحیح ہے. اگر بلا وجہ اس پر لوگ ڈالتے ہیں, مسلط کرتے ہیں کہ نہیں اس نے کیا ہے, پھر بھی اس کو موقع دینا چاہیے اپنی سچائی پیش کرنے کا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ قانون ٹھیک ہیں لیکن لوگ انہیں استعمال کرنے میں ان کا غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں؟ بالکل بالکل. کبھی پاکستان واپس جانا چاہیں گی؟ ضرور جاؤں گی. میرے خداوند نے چاہا تو, جس نے مجھے آزادی دی ہے, تو میں ضرور اپنی وطن کو ایک بار دیکھوں گی. لیکن کیوں جانا چاہیں گی؟ وہاں آپ کے ساتھ اتنا اس قسم کا واقعہ پیش آیا, زندگی آپ کی مشکل ہو گئی, وہاں پہ لوگ آپ کے خلاف بات کرتے ہیں, آپ کی جان لینے کی بات کرتے ہیں, کیوں جانا چاہیں گی پاکستان؟ بالکل میرے ساتھ واقعہ ہو گیا, لیکن خدا نے تو میرے ساتھ نہیں نہ کیا, دنیا نے کیا نا. اچھا آسیہ, یہ مجھے بتائیں, اس سارے واقعے نے, سارے سفر نے آپ کو کیسے بدلا ہے؟ آپ ایک چھوٹے سے گاؤں میں پھل توڑتی تھیں, آج آپ کینیڈا میں رہ رہی ہیں, درمیان میں آپ نے جیل میں اتنے سال گزارے. اس پورے تجربے نے آپ کو کس طرح سے بدلا ہے؟ اپنے اندر کیا تبدیلیاں دیکھتی ہیں؟ میں نے اپنے اندر تو یہ تبدیلی دیکھی کہ میں نے اپنے بچوں کو چھوڑ کے, ایک ماں کو صبر نہیں آتا, تو میں نے اپنے بچوں کو چھوڑ کے بہت صبر کرنا سیکھا. بہت شکریہ آسیہ.